लाइन न्यूज़ टीवी इंटरनेशनल देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मुख्तलिफ लोगों ने हमें पोस्ट की कि आप जनाब इमरान खान की बड़ी साइड ले रहे हैं। इमरान खान के दौर में बेशुमार अहमदियों पर मुकदमात बनाए गए और भी मामला सामने आए, जिस तरह कब्रों की बेहुरमती की गई। तो आप हमें अफसोस है जी कि आप इमरान खान के बारे में कुछ और कह रहे। पहली चीज़ तो ये है कि उन लोगों को शायद ये इल्म नहीं कि अगर वो मेरे पुराने प्रोग्राम देखें और आखिर तक आज भी मैं इसी बात पे कायम हूँ कि जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है वो ठीक नहीं हो रहा। मैंने अपने प्रोग्रामों में हमेशा यही बताया कि जब तक कायद आज़म वाला पाकिस्तान नहीं बनेगा, पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। और इमरान खान ने जहाँ भी मजहबी कार्ड इस्तेमाल किया उसके नताइज भी आपके सामने। किसी प्रोग्राम में मैंने इमरान खान की हिमायत नहीं की। जो मैंने बात की वो पाकिस्तानी सिस्टम की पाकिस्तान की अदालतें हैं उनके बारे में बात की, पाकिस्तान की फ़ौज है उनके बारे में बताया कि वो क्यों अपने जो उनके फ़राइज़ हैं उससे आगे बढ़ के दूसरे मामलों में दखल देते हैं, या फिर दूसरे इदारों के बारे में बात की। जहाँ तक मजहबी तौर पे अगर आप एक प्रोग्राम भी मेरे सामने ले आए तो मैं ये बात मान जाऊँगा कि मैंने जनाब इमरान खान के हक़ में बात की। शुरू में लोगों को उम्मीद थी, मैं भी उस वक़्त इमरान खान के साथ था, मगर जैसे जैसे हकीकत जो है सामने आती गई, अब किसी का दिल चीर के तो हमने नहीं देखा होगा कि उसके दिल में क्या है। तो फिर हमारे जो प्रोग्राम थे वहीं पे थे कि जो पाकिस्तान बना था, जब बना था, जो कुर्बानियाँ जमात अहमदिया के लोगों ने दी थी उनकी इन लोगों ने कदर नहीं की। जो कायद आज़म ने पाकिस्तान के ख्वाब देखे थे वो पाकिस्तान नज़र नहीं आ रहा, तो इसको ठीक कर ले ज़रा। दूसरी बात ये है कि मजहबी कार्ड पाकिस्तान में कोई पहली दफ़ा नहीं खेला गया। 74 के बाद हर पार्टी ने मजहबी कार्ड खेला और वो यही है कि ये अहमदी है। अब जनरल बाजवा को भी ये कह रहे हैं अहमदी है। फिर आपने देखा कि बेशुमार आज रात को भी जुलूस निकले इमरान खान के हक़ में। वहाँ पे भी कई जगह से हमें इतला मिली है कि मजहबी कार्ड की वजह से लोग निकले हैं। मैं बताना ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान में जो अवाम है वो कोई मौलवी जो कहता है उसके कहने पे चल पड़ती है, कोई सियासतदान जो कहता है उसके कहने पे चल पड़ती है, और उसका नतीजा आपके सामने आज कि यहाँ अगर आप जर्मनी जो जिस अमेरिका पे ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जनाब अमेरिका के कहने पे ये गवर्नमेंट बदली गई है, या यूरोप या किसी जगह का भी, तो यहाँ पे अगर आपने एक नॉर्मल मुलाजमत लेनी हो, नौकरी लेनी हो, तो पुलिस रिपोर्ट चाहिए आपको। अगर उस पर कुछ ऐसे मामला दर्ज है, कोई आप पर केस है, कोई आपके ख़िलाफ़ केस चल रहा है, तो वो मुलाजमत नहीं देते। अब पाकिस्तान में ये जो बाप बेटा आ रहे हैं वो आपके सामने है कि कैसे कैसे जराइम में मुलव्वस है। यहाँ से आप पाकिस्तान की अदलिया का हिसाब लगा लें। यहाँ पे पाकिस्तान के जो कहते हैं जी हम बड़ा इस्लामी तालीमात पे अमल कर रहे हैं, उनकी सोच का हिसाब लगा लें। रात फाइलें तब्दील की गई। ये सब चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि पाकिस्तान में जब तक लोग, इस्लाम तो बहुत दूर की बात है, सिर्फ इंसानियत को समझ जाएं तो मेरा ख्याल उनको फिर समझ आनी शुरू हो जाएगी। जो बुनियादी चीज़ है वो है इंसानियत। जहाँ रमज़ान का महीना है, जज ने भी रोज़ा रखा होता है, मुल्ज़म ने भी रोज़ा रखा होता है, दोनों झूठ बोल रहे होते हैं। दोनों जो जज हजरात है वो फैसले जो करते हैं वो भी आपके सामने ही है। कभी रात के अंधेरों में फैसले हो रहे हैं, कभी रात के अंधेरों में पार्लियामेंट के इजलास हो रहे हैं, जहाँ आपको इंसाफ सिर्फ लिखा मिले, बाकी उससे कोई तल्लुक़ ना हो।
ادھر بھی بے شمار لوگ ایسے کہتے ہیں کہ ہم نام کے مسلمان ہیں، ہمارے اعمال نہیں ہیں۔ تو یہ چیزیں میں نے آپ کو تھوڑی سی اس لیے بتائی کہ پاکستان میں پہلی دفعہ ایسے نہیں ہوا کہ جو حالات بنے ہیں آپ کے سامنے، جو ڈرامہ چلا ہے۔ بات عمران خان کی اس حد تک میں صرف کرنا آپ کے سامنے چاہتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے جو عمران خان کے جو وہ ڈپٹی اسپیکر تھے اس کے بارے میں جو بھی فیصلہ دیا یا جس طرح اجلاس کروایا گیا وہ ایک غیر قانونی تھا۔ کسی کو یہ پتہ نہیں، میں یہی کہتا رہتا کہ جو آئین آپ لیے پھرتے ہیں، جس آئین میں آپ نے احمدیوں کا لکھا ہوا ہے کہ یہ اقلیت قرار ہے، آپ کو بھی اس آئین کی سمجھ نہیں آتی، اسی آئین پہ آپ لڑتے مرتے ہیں، اسی آئین پہ آپ کی عدالتوں کو بھی پتہ نہیں۔ یہی تو مصیبت ہے ان لوگوں، کیونکہ وہ آئین جو پاکستان کے لیے بنایا گیا وہ ایک، میرا جہاں تک خیال ہے اور بھی بڑی دنیا کا خیال ہے کہ اس میں بے شمار کمزوریاں ہیں۔ وہ آئین اس مطابق نہیں بنا ہے جس مطابق پاکستان بنا تھا، تو اس کو تبدیل کرنے کی بھی ضرورت ہے، مگر یہ چور ڈاکو یہ تبدیل نہیں کر سکتے۔ اب تھوڑا سا اگر آپ جائزہ لے کہ اس دن ہوا کیا پاکستان میں کہ عمران خان لاسٹ ٹائم تک کوشش کرتا رہا، تمام ادارے اس کے ساتھ چھوڑ گئے، تو اس پہ کل آپ نے شیخ رشید کی بات سنی کہ انڈیا جو وہاں سے خبر نکلی ہے، ان کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں انہوں نے وزیر اعظم انڈیا کے کو کہا کہ آپ اتنے بڑے بڑے ٹینک کیوں خرید رہے ہیں، اتنے اسلحے پہ پیسے کیوں لگا رہے ہیں، یہ قوم تو خریدی جا سکتی اور اس کا خریدنا کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ یہ عزت بنی پاکستان کی۔ آج چیف جسٹس صاحب جو ہائی کورٹ لاہور کے، انہوں نے کہا جناب دنیا میں تماشا بنایا ہوا، اور دنیا میں تماشا تو آپ لوگوں نے بنایا ہوا ہے۔ جو عدالتی نظام ہے، جو وکیل جھوٹ بول کر ساری زندگی لوگوں کے کیس لڑتے ہیں، وہ بعد میں جج بن جاتے ہیں، تو تماشا اس سے بڑا دنیا میں ہمارے لیے کیا ہوگا کہ 123ویں کے 30ویں نمبر پہ آپ کی عدلیہ آئی ہے، یہ ہم نے بنایا تماشا۔ فوری طور پر توہین عدالت کی دھمکیاں دینی شروع کرتے پوری دنیا پہ لگائیں، جنہوں نے یہ رپورٹ جاری کی آپ کے متعلق ان پہ ذرا لگائیں نا، پھر آپ کو بتائیں کہ کیا آپ کرتے ہیں وہاں پہ عدالتوں میں۔ جو کام آپ کے نہیں ہیں وہ بھی آپ کر رہے ہوتے، کسی نے آپ کو حق ہی نہیں دیا۔ یہ چیف جسٹس صاحب کے بھائی ہیں، وہ جناب 2018 میں یہاں اپنا عمران خان کی پارٹی میں شامل ہونا چاہتے تھے، ان کے اوپر یہ جرم ثابت ہو گیا تھا کہ شبنم اداکارہ جو تھی اس کے ساتھ انہوں نے ریپ کیا، اور پھر 5 سال اس کو جیل ہوئی۔ یہ ان کے خاندانی پس منظر ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ان لوگوں نے فیصلے کرنے ہیں قوم کے۔ آج سوشل میڈیا بری پڑی ہے، یہ سوال نہیں ہے کہ عمران خان ٹھیک ہے یا غلط ہے، مگر سوشل میڈیا پہ عمران خان کو کس حساب سے لوگ یاد کر رہے ہیں اور آپ کی عدلیہ کو کس حساب سے یاد کر رہے ہیں، آپ کے وہ سیاسی لیڈر جن کو آپ لے کے آ جائے ہیں ان کو کس حساب سے یاد کر رہے ہیں، دیکھیں نا، غور تو کرے نا۔ یہ چیزیں ہماری عدلیہ کو نہیں سمجھ آ سکتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک غلام ملک کے ہم باشندے ہیں۔ اب میں تھوڑا سا یہ بتا دیتا ہوں کہ جو باتیں کی جا رہی ہے کہ جی امریکہ نے یہ چال چلی ہے اور وہ کامیاب رہا ہے، اللہ بہتر جانتا ہے اس میں کہاں تک حقیقت ہے، لیکن اس پہ تبصرہ کرنا بڑا ضروری ہے۔ وجہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو پتہ چلے کہ جو بڑے بڑے ممالک ہیں انہوں نے مسلمان ممالک کی تباہی سے کیا سیکھا ہے۔ انہوں نے اس سے جو پہلے نقصانات ان کے ہوئے، اب انہوں نے ایک اور نئی گیم ڈالی ہے۔ اگر فرض کرے امریکہ نے جناب یہ گیم ڈالی ہے تو وہ یہ ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ امریکہ عراق میں گیا، بعد میں کہا گیا جناب یہ اپنا جو باتیں کر رہے تھے یہ جھوٹ تھی، دوسرے ممالک پہ بھی حملے کیے، بے شمار ممالک تباہ کر دیے، اور وہاں جو بھی جس طرح صدام تھا یا دوسرے لوگ تھے مارے گئے، کوئی قذافی مارا گیا، جو بھی
ساری دنیا کو پتا ان حالات کا۔ ایک بریک لیتے، اسی پہ ابھی بات آگے چلے گی، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔ جی ناظرین، بات وہیں سے شروع ہوگی بریک کے بعد۔ اب امریکہ کو پتا ہے پاکستانی قوم کا، اس نے سوچا جس طرح یہ بتا رہی ہے کہ میں جو اپنی فوج بھی لے کے جاؤں گا، کوئی 200-400 500 بندہ بھی میرا شاید وہاں نقصان اس کو ہو، تو یہ قوم، اس پہ تو بم چلانے کی ضرورت ہی نہیں، اسے قوم پہ تو ضرورت ہی نہیں کہ وہاں پہ میں اتنی مصیبت میں پڑوں اور اتنے پیسے لگا کے، جس طرح افغانستان سے مجھے ناکامی ہوئی اور اتنی دیر میں وہاں پہ رہا بھی، مصیبت نہیں پڑے تھے، کئی بندے اس کے بھی مارے گئے۔ تو بہتر یہ ہے کہ ہم ان لوگوں کو خرید لیتے ہیں، خرید کے پھر ان لوگوں کو انہی کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہ میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو آج حالات سامنے آپ کے آئے ہیں وہ سب کے سامنے، وہاں پہ مولوی بھی خریدا جاتا ہے، فضل الرحمان آپ کے کو پتا ہونا چاہیے، وہ کوئی پہلے بھی نہیں بکا، شباز شریف ہے آپ کا، زرداری، یہ سب بکاؤ مال ہے۔ اور وہ جب انہوں نے دیکھا کہ عمران خان نے روس کا دورہ کیا، جو آج کل سب سے زیادہ موضوع بنا ہوا ہے، تو کیوں نہ ان کو توڑ دیا جائے۔ اب جس طرح آپ اگر دیکھیں کہ یوکرائن کے لوگ ہیں، وہ اپنی عزت کے لیے، اپنے ملک کی آزادی کے لیے بے شمار جانیں دے رہے ہیں۔ وہاں کتنی لڑائی وہاں پہ ہو رہی ہے، کیا حالات ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اس چیز کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ مگر آپ نے دیکھا وہ کہتے کہ ہم آزادی سے جینا چاہتے ہیں، ہم ایک آزاد قوم ہے، ہمارے ملک میں کوئی لڑائی نہیں ہے، ہمارے ملک میں کوئی وہاں پہ کوئی خانہ جنگی نہیں ہے، کوئی چیز نہیں۔ مگر ہم دماغی طور پر کمزور ہیں، دماغی طور پر غلام قوم ہے۔ پہلے انگریزوں کی غلامی کی بڑوں نے، آپ کے علم میں اگر ان کے بھی آپ سٹوریاں نکالیں تو وہ بھی آپ کو کیسی کیسی ملیں گی کہ کئی جگہ پہ مسلمانوں کو انہوں نے مروا دیا اپنے مفادات کی خاطر، انگریز نے لالچ میں انہیں زمینیں دی، کیا کیا دیا، ہیرے جواہرات دیے، اسی چکر میں آپ نے دیکھا کہ یہ لوگ امیر ہوئے، انہی کی نسل پھر آگے چلتی رہی، اور وہ نسل آج فضل الرحمان کی صورت میں آپ کو نظر آئے گی، وہ نسل اور رنگ میں بھی آپ کو نظر آئے گی۔ اب وہی جو لوگ ہیں وہاں پہ آپ نے دیکھا کہ فضل الرحمان جس کا باپ جب بھٹو کو پھانسی ہوئی تو اس وقت کیا حالات تھے، اب دیکھ لے فضل الرحمان کا، بے نظیر کا بیٹا۔ اصل میں یہ خون جو ہے، یہ اگر میرے سے پوچھے، ان میں غیرت نہیں ہے، ایک بغیرت معاشرے میں یہ رہ کے وہی حالت ان کی ہوگی ہے، کیونکہ انہوں نے اس معاشرے کا بیڑا گرک کیا ہوا ہے، یہی ذمہ دار ہے اس معاشرے کو برباد کرنے کے۔ تو یہاں کیا فرق پڑتا ہے کہ آپ نے کتنے پیسے لیے اور بیچ دیا اپنے آپ کو۔ مگر جو اب ان کو جو چیف جسٹس صاحب نے آج بیان دیا اپنے ہائی کورٹ کے کہ پاکستان میں تماشا نہ بناؤ، یہ شہباز شریف کا کیس وہاں پہ لگا ہوا ہے، حمزہ کا لگا، وہاں تماشا نہیں ان کو نظر آئے گا جب جرائم پیشہ افراد ان کے اوپر حکومت کریں گے۔ وہ یہ جن کو عزت کی فکر ہے، چیف جسٹس صاحب آپ کو بڑی فکر ہے اپنی، جو ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب ہیں لاہور کے، تو جناب دیکھیں نا آپ کے اوپر مجرم جو ہے وہ حکمران مان رہے ہیں، کیا آپ کو زبردست اپنی عزت کی فکر ہے، بڑی قوم کی عزت کی فکر ہے آپ کو۔ آپ کی اس سے سوچ پر میرا خیال ہے آپ کو کوئی نام بھی دینا چاہیے۔ عزت ان قوموں کی ہوتی ہے جن میں خودداری ہوتی ہے، جن میں انصاف کرنے کی قوت ہوتی ہے۔ کہاں آپ کے اداروں میں انصاف ہو رہا ہے، کہاں آپ کی عدالتوں میں انصاف؟ میں نہیں کہتا 30 نمبر پہ یہ بین الاقوامی طور پہ جو رپورٹ جاری کی گئی وہ کہتے ہیں، میری کیا ضرورت ہے آپ کو کہوں جناب؟ تو یہ چیزیں ظاہر ہے جو کچھ بھی ہوتا ہے انٹرنیشنل لیول پہ جو رپورٹ سامنے آتی ہے اسی کی روشنی میں بات کی جاتی ہے نا۔ تو یہ حالات ان لوگوں نے پاکستان کے بنا دیے۔ جہاں تک عمران خان یا اس کی پارٹی کا تعلق ہے، جو رات
बड़ी दुनिया बाहर निकली, उसमें जो नई हमारे सामने सूरत सामने आई कि जो नून लीग में लोग थे वो भी नून लीग को छोड़ के वो भी कहते जी हम इमरान खान के साथ। अब इमरान खान ने या तो यहाँ पे एक पत्ता खेला है, सियासी पत्ता इसे कह सकते हैं, कि वो खत जो है वो शो किया और वहाँ अमेरिका के ख़िलाफ़ आपके इलम में है। अमेरिका जाने के लिए ये पाकिस्तान के सारे लोग तैयार हैं, सबको ग्रीन कार्ड चाहिए, सबको ब्रिटिश पासपोर्ट चाहिए, सबको जर्मन पासपोर्ट चाहिए, ये मैं आपको बता देता हूँ, सबको ऑस्ट्रेलिया की नेशनलिटी चाहिए, और उसके खिलाफ भी ये निकले। देखिए, जब तक आप अपनी कौम की सलाह नहीं करेंगे दूसरे लोग फ़ायदा उठाते हैं। हिंदुस्तान है, अब मुझे कल किसी ने लिखा जनाब हिंदुस्तान की मिसाल आप दे रहे, नहीं मैं अफगानिस्तान की देता हूँ। वो भी जिस मुल्क में कोई खूबी होगी उसी की मिसाल दी जाएगी ना। कैसे हो सकता है आप दूसरे मुल्क जहाँ पे खाना ख़राब हो गया पूरी कौम का, वहाँ की मिसालें देते थे। तो ये चीज़ें है कि हमें आज तक समझ नहीं आई कि हमारा मुल्क कर क्या रहा है, हमें समझ नहीं आई कि हमारा आइन में लिखा क्या है, हमें समझ नहीं आई कि यहाँ के कवानीन क्या है। सुप्रीम कोर्ट को पता ही नहीं कि मेरे जो लिमिट है वो कहाँ तक है, कौमी असम्बली को पता नहीं हमारी लिमिट कहाँ तक है, सदर पाकिस्तान को पता नहीं कि मैं किस लिए बैठा हुआ यहाँ, मेरी ड्यूटी क्या है। ये सोचने की बात है। और फिर जो कौम बाहर निकली कल, तो मैं इनको मशवरा दूंगा कि ये जितने लोग बिके हैं, जितने ये अदालतें ये जो अदालतों से जमानतों पर रहा है, इनके घरों के सामने एहतजाज करें जाके पुरअमन तरीके से, कोई नुकसान ना हो, इनको गैरत दिलवाएं, इनको गैरत दिलवाने की कोशिश करें। है बगैरत ये लोग, इन्होंने कोई गैरत आनी कोई नहीं, मगर कोशिश तो करनी चाहिए ना। देखिए, कोशिश नहीं छोड़नी चाहिए। तो मैं ये मशवरा दूंगा कि पुरअमन तरीके के साथ लाहौर हाई कोर्ट के सामने ये जजों को गैरत दिलाएं कि आप गलत फैसले करते हैं। सुप्रीम कोर्ट के सामने पुरअमन जुलूस निकालें, हर जगह पे इन जजों की तस्वीरें लेके फिरे और वहाँ पे इनको बताएं कि आप की जो जिम्मेदारी थी वो आप पूरी नहीं कर रहे। अब ये देखिए कि पाकिस्तान में जो हालात आज देख रहे हैं जनाब के महंगाई का एक शोर है। अगर महंगाई है तो फिर आम रात सड़कों पे क्यों निकली जनाब, ये बताइए। पूरी दुनिया में महंगाई है, यहाँ जर्मनी में मैं इस वक्त हूँ, यहाँ भी हर चीज़ महंगी हो गई है। जैसे ही पेट्रोल महंगा होगा, पानी महंगा हो गया, घरों में इस्तेमाल करने वाला जो चीज़ें थी वो भी महंगी हो गई, किराए महंगे हो गए, तनख्वाहें भी बढ़ा दी इन लोगों ने ताकि लोग उसके मुताबिक चले। तो ये चीज़ें मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि आप दुनिया के साथ चलना है। पाकिस्तान में एक ही नारा लगा के तो आप कहते रहे जनाब के यहाँ पे हमने, अच्छा महंगाई कम कैसे करेंगे पाकिस्तान में, क्योंकि ये शुगर माफिया है, ये जो ऊपर आई है आपकी आटा माफिया, शुगर माफिया, ये बड़े बड़े लोग हैं। ये कहेंगे चलो ये सस्ता कर दो, तो शहबाज शरीफ के दौर में सस्ता हो गया सामान, क्योंकि इन्होंने महंगा किया था, इन्होंने इधर उधर किया था, वो निकाल देंगे बाहर, निकाल के तो आपको सस्ता कर देंगे, आवाम इससे खुश हो जाएगी कि चीज़ें जो है वो सस्ती होगी। तो ये जो माफिया ऊपर बैठी हुई है ना, इसको पाकिस्तान में कंट्रोल कर सकता है, फौज नहीं कर सकती, फौज मजबूर है। क्योंकि वहाँ पे भी एक चीज़ और मैं बता दूँ आपको, इमरान खान ने जो ये जनरल बाजवा को 3 साल के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का टाइम और दिया। जब आप किसी का हक मारेंगे वो भी अच्छी बात नहीं, जो हकदार होता है इस्लाम भी ये कहता है उसका हक जो है वो दिया जाए। अगर अगला बंदा आता है शायद वो मुल्क के लिए बेहतर होता है, शायद वो और तरह के फैसले करता है, शायद वो बेहतर रंग में मुल्क को चला सकता है। और ये नहीं कि गरीब का हक मारा जाता है, यहाँ जहाँ जिसका बस चलता है वहाँ दूसरे का हक मार लेता है। तो मैं तो इन चीज़ों के भी खिलाफ हूँ कि जो तरक्की जिसकी हो रही होती है उसी को सामने लाएं। अब देख लें आपके सामने जो हुआ वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। नाज़रीन, प्रोग्राम पे और भी बातचीत चलती रहेगी, एक ब्रेक लेते हैं, कोशिश करेंगे पाकिस्तान चलेंगे,
ایک تو وہاں میں نے اس دن کی صورتحال پہ پتہ کرنا کہ اسلام آباد میں آخری منٹ میں ہوا کیا کیونکہ ہمارے بیورو چیف سے جیسے ہی رابطہ ہوگا تو یہ بھی صورتحال آپ کو بتاتے. جڑے رہے ہمارے ساتھ. لیتے ایک بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد. آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت 9 برادرز ٹی وی. 9 برادرز ٹی وی لا رہا ہے اپنے ناظرین کے لیے سیاست سے جڑی ہر خبر سب سے پہلے، ہر خبر حقیقت پر مبنی. ہر روز اسپیشل پروگرام دیکھیے آج مبارک جاوید کے ساتھ، صرف اور صرف 9 برادرز ٹی وی انٹرنیشنل پر. نوٹ: اس چینل کا کسی بھی مذہبی یا سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں. پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اگر آپ اپنے کاروبار کی پبلسٹی کروانا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں 447459168308. جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت میں دوبارہ چلیں گے. پاکستان بیورو چیف ہیں، پوچھیں گے کہ اس دن اسلام آباد میں کیا ڈرامہ چلا. سر کیا ہوا اس دن، کیا حقیقت ہے؟ مختلف کہانیاں چل رہی ہیں. سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کیوں کھولا گیا؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ رات کو 11:30 بجے 11:15 بجے اس بات کا اعلان کیا گیا کہ سپریم کورٹ کو کھول دیا جائے، اسلام آباد ہائی کورٹ کو کھول دیا جائے، تمام پاکستان کے ایئرپورٹس پہ ہائی الرٹ جاری کر دیے گئے، فوج اور رینجرز کو طلب کر دیا گیا. تو اس بات سے کوئی بھی بندہ اس بات کا اندازہ لگا سکتا ہے کہ ہائی کورٹ کو آرڈر کس نے دیا ہے. عمران خان صاحب کی حکومت تو خطرے میں تھی. عمران خان صاحب نے تو ہائی کورٹ کو کبھی نہیں کہنا تھا کہ آپ ہائی کورٹ کھولیں یا سپریم کورٹ کھولیں. کیوں آپ نے کورٹ آف کنٹمپٹ کیا ہے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی تیسری پاور تھی جس کی آرڈر کے اوپر یہ سارا کام کیا گیا، جس کے آرڈر کے اوپر یہ ساری بات چیت ہوئی. اس وقت اسلام آباد میں 3 ملاقاتیں تھیں، جس میں پہلی ملاقات جو ہے فوج کے جو افسران ہیں، آرمی چیف، ان کے ساتھ ملاقات تھی. اس کے بعد سینئر صحافیوں کے ساتھ ایک ملاقات تھی. تو اس کے علاوہ تیسری جو اسپیکر قومی اسمبلی، ڈپٹی اسپیکر جو ہے قومی اسمبلی، ان کے ساتھ ملاقات تھی آرڈرز کے اوپر کہ ہم کس طرح اس کو فیس کریں. تو یہ بظاہر جو بات نظر آئی ہے کہ یہ سب اس بات کو جانتے ہیں کہ کوئی تیسری قوت جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس سارے پروگرام میں شامل حال تھی. کہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھے ان لوگوں نے تنگ کیا یا مجھے ان لوگوں نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، ہم آئین کے مطابق کر رہے ہیں، ہمارے ملک کو خطرہ ہے. تو اگر عمران خان صاحب کے خلاف رات کو 1:30 بجے طریقے عدم اعتماد پیش کی گئی، اس کے اوپر ووٹنگ کی گئی اور باقی تمام معاملات چلے، تو اسلام آباد اور راولپنڈی میں تو سڑکوں پہ لوگوں کو نکلنا چاہیے تھا. لیکن وہاں پر کوئی بھی بندہ سڑکوں پہ نہیں نکل سکا. نہ کسی نے جلوس نکالے. صرف ایک جگہ 20 سے 25 سے 40 کے قریب خواتین تھی جن کو پولیس نے اریسٹ کر دیا تھا، جو مظاہرہ کر رہی تھی عمران خان کے حق میں. وہاں پر ملاقاتوں کے بعد جو اصل معاملات ہیں وہ سارے وزیر اعظم ہاؤس میں ہی طے ہوئے تھے. اس کے بعد پہلے ہمیں یہ پتہ لگا کہ وزیر اعظم پاکستان جو ہے وہ بذریعہ ہیلی کاپٹر واپس بنی گانا چلے گئے ہیں. پھر بعد میں ہمیں یہ پتہ لگا کہ وہ خود اپنی گاڑی چلا کر اپنے جو حملہ ہے اس سے ملاقات کر کے تو وہ چلے گئے. اس کا مطلب یہ تھا کہ ان کو اس بات کا پتہ لگ چکا تھا کہ میں یہ جو طریقے سے میں بات پیش کی جا رہی ہے اس میں کامیاب نہیں ہو رہا اور یہ میرے خلاف ضرور کامیاب ہوگی. تو اسی بنا پر یہ جو معاملات ہے یہ اس دن رات 2-2:30 بجے تک چلتے رہے ہیں. حافظ کیسر جو ہے ان کو واپس بلایا گیا، پھر دوبارہ بھیجا گیا اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم عدالت کے خلاف جانے کی بجائے اس بات کو ترجیح دیتے ہیں کہ ہم استعفیٰ پیش کر دیں، کیونکہ ہم عمران خان کے ترینہ ساتھی ہیں. انہوں نے اپنا استعفیٰ پیش کر دیا. صحافی نے جب ان سے بات کی کہ آپ کیا چاہتے ہیں تو اس نے گاڑی بھی دینا شروع کر دی. تو بڑی خطرناک سی سچویشن تھی ہر بندے کے لیے. اس میں ایک اشارہ ہے کہ آپ اس کو دیکھ رہے کہ سپریم کورٹ اور پاکستان اسلام آباد ہائی کورٹ کس کے ایمان کے اوپر ہاتھ پہ کھولے گئے ہیں اور تمام جج صاحبان جو پورا پینل تھا، جیسے اعجاز الحسن ہے، جیسے مندو خیل ہے اور عمر طاہر بندیال ہے، یہ سب رات کو 11:30 سے 11:45 بجے تک فل بینچ جو ہے ہائی کورٹ پہنچ چکا تھا. رجسٹرار پہنچ چکے تھے، عملہ پہنچ چکا تھا، پروٹوکول لگا ہوا تھا کہ جیسے ہی 12:05 ہو گئے ہم اپنی توہین عدالتی کاروائی شروع کریں گے. تو یہ ایک ہر اشارے کو پیچھے کوئی آرڈر تھا. اچھا سر یہ بتائیے، بالکل ایسے ہی ہوا ہے. تو یہ جو بی بی سی کی رپورٹ ہے یہ کہتے ہیں یہ غلط ہے، تو بی بی سی کو کیا ضرورت تھی غلط رپورٹ اس طرح پیش کرنے کی؟
देखिए जी, ISPR ने बड़ी सख्ती से तस्दीक की है कि BBC ने भी यही बात वादे की है कि पहले ये बात टीवी पर गर्दिश कर रही थी कि इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ को मुअत्तल कर दिया है या उसको मुअत्तल कर देना है और नए आर्मी चीफ का इंतखाब, नए आर्मी चीफ की जो तैनाती होगी ये अफवाहें चलती रही, ये आधा घंटा पौना घंटा चलती रही। बाद में जिस वक्त पहली मुलाकात खत्म हुई है तो ये बात अध्यक्ष के जराये ने बताई है कि जी आर्मी चीफ को तब्दील नहीं किया जा रहा। अगर ये बात पाकिस्तान के मीडिया को, वज़ीर-ए-आज़म हाउस को पता लगी है कि आर्मी चीफ को बदला जा रहा है तो क्या आर्मी चीफ के इल्म में ये बात नहीं आएगी? अगर आर्मी चीफ के इल्म में ये बात आई थी तो जरूर उन्होंने इसके ऊपर कोई कार्रवाई की होगी। अब ISPR जो है उन्होंने तस्दीक की है कि BBC जो है उर्दू, उन्होंने बहुत गलत रिपोर्टिंग की है कि अंदर हमने किसी ने ये भी कहा है कि अंदर जो अमला था उसको मारा भी गया है और किया भी गया है। लेकिन ये बात आप अगर पाकिस्तान की पिछली तारीख को दोहराएं, जब भी मार्शल लगा है, परवेज मुशर्रफ का दौर रहा है या नवाज शरीफ साहब का दौर रहा है, तो आप देख रहे हैं कि जैसे ही 111 ब्रिगेड ने या आर्मी ने टेक ओवर किया है इस्लामाबाद के ऊपर तो उसका फीडबैक किसी न किसी सूरत में सामने नजर आया है। लेकिन अक्सर की सूरत हाल जो आज ये जो एक दो रोज कबल पेश आई है, ये इस तरह की नहीं हुई जिस तरह की पहले होनी चाहिए थी। आर्मी ने मुदाखलत जरूर की है, वो बीच में शामिल जरूर हुए हैं, लेकिन इस बात के वाज़ेह शवाहिद अभी तक अंदर से मजराए ने ये नहीं बताया कि किसी को मारा गया है। अच्छा, लेकिन इतनी बात तो वाज़ेह हो चुकी है कि एक ऑर्डर चला था जिसके ऊपर ये सारा काम हुआ है। अच्छा, ये तो कोई पहले भी तो ऐसे वाकयात हुए हैं, जिस तरह आपके इल्म में होगा कि भुट्टो को भी जनरल चिश्ती ने मेरा ख्याल कोई इस तरह का तशद्दुद किया था, तो ये तो हमारी रवायत है, पहले से चल रही है। जी बिल्कुल, ये रवायत चल रही है। जिस वक्त परवेज मुशर्रफ साहब को आर्मी चीफ के ओहदे से हटाया गया तो जिस वक्त वो मौजूद नहीं थे तो पीछे से ऑर्डर जो पास किया गया था और जब इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म हाउस पे मियां नवाज शरीफ को जाके गिरफ्तार किया गया था तो उसके अवाइल में भी उनको मारा गया था। लेकिन उस वक्त उन्होंने इस बात की तस्दीक नहीं की। लेकिन कुछ अर्से के बाद जिस वक्त उनको अटक जेल में बंद कर दिया गया है तो उस वक्त उन्होंने कहा था कि हाँ, इन लोगों ने मुझ पर तशद्दुद किया है, ये कैप्टन साहब थे, मेजर साहब थे, इन्होंने मुझे मारा है, गालियां दी हैं। तो ये एक बिल्कुल कुदरती बात है कि जब फौज आके किसी जगह पर टेक ओवर करती है या उसको देखती है तो उसमें अपने जो आर्मी चीफ है, जो अपने कमांडर्स हैं, उनका अमल करना होता है। उसके सामने ये कोई हैसियत नहीं रखता कि आपके सामने वज़ीर-ए-आज़म बैठा है तो हम उससे प्यार से बात करें, ऐसे बात करें। वो फौज एक अदारा है, वो अपने ऑफिसर्स के तहत काम करते हैं तो वो ये काम कर सकते हैं। हम इस बात को डिनाई नहीं कर सकते कि उन्होंने कुछ नहीं किया होगा, लेकिन हमारे पास इस बात के अभी तक कोई वादे ऐसे कुछ सबूत या कुछ चीजें सामने नहीं आ जी। अच्छा, ये बताइए सर, ये बताइए कि जैसे ही ये हुकूमत चेंज हो रही है तो आपके ख्याल में सुबह कोई PTI की गिरफ्तारियां भी शुरू हो जाएंगी? सबसे पहले जो ये पता लगा था कि जिस दिन रात के वक्त ये सारा वाकया हुआ है तो 2 बजे तक जो वोटिंग हो चुकी है जिसमें 174 वोट मिले थे मियां शहबाज को, ऑपोजिशन को, दत्ता ऑपोजिशन को, तो उसके बाद सबसे पहले जो गिरफ्तारी की इंफॉर्मेशन मिली थी वो अरसलान खालिद साहब है जो कि PTI के मीडिया को ऑपरेट करते हैं। उनके घर के ऊपर रेड की गई, उनका लैपटॉप, उनका चीजें, वो सामान उठाया गया। तो इस तरह की गिरफ्तारियां भी हुई हैं। उसके अलावा लाल हवेली के पास से भी कुछ वाकया रिपोर्ट हुए हैं जहाँ से बंदे पकड़े गए हैं। तो क्योंकि PTI ने इस बात का फैसला आज करना है कोर कमेटी में कि क्या हम हर तरफ इस्तीफा देंगे, बल्कि उनके रहनुमाओं ने पहले कल ये बताया था कि लोग जो है इशा की नमाज के बाद 8 बजे के बाद सड़कों पर निकले हैं, जिसकी वजह से कल लाहौर में, पंजाब में, सिंध में काफी जगहों पर मुजाहरे किए गए, वो सारा कुछ किया गया। तो ये मुजाहिर तो ये बात नजर आ रही है कि जैसे ही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो है इसके लिए नाम पेश किए गए हैं शाह महमूद कैसी साहब और मियां शहबाज शरीफ साहब, तो जब इन दोनों के आज वोटिंग होगी असम्बली में, जैसे ही वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस मिल जाएगा तो जैसे ही मियां शहबाज शरीफ जो है भारी अक्सरियत से, जिस तरह नजर आ रहा है कि 174 की अक्सरियत से उनको वोटिंग होगी और वो हलफ उठाएंगे, तो मुझे लगता है कि उसके बाद पुलिस किसी भी कीमत पे इनको बाहर मुजाहरा करने की इजाजत। अच्छा सर, ये बताइए जी, ये बताइए कि पूरी दुनिया में इमरान खान के हक में रात लोग निकले हैं, इससे आप क्या समझते हैं कि इमरान खान की मकबूलियत में इजाफा हुआ है? जी बिल्कुल, ये जो वाकया हुआ है जिसके अंदर इमरान खान जो चेयरमैन है PT तरीके इंसाफ की, उनकी जो एक पॉलिसी थी उन्होंने बड़े अच्छे तरीके के साथ आखिरी वक्त तक मुकाबला करने की कोशिश की है कि मैं किसी न किसी तरीके से इनके सामने हथियार ना फेंक सकूं। तो पूरी दुनिया में उनके हक में मुजाहरे किए गए हैं और लोग इस बात के लिए रजामंद हैं कि हम चोर जो अफराद है उनके हुकूमत नहीं देना चाहते। लेकिन बज़ाहिर जो बात
इमरान खान साहब के खिलाफ जा रही है। अच्छा लोगों की जो हमायत है वो तो पहले भी हासिल थी। अच्छा, आखिर पे बताइए, फजल रहमान सदर पाकिस्तान बनेंगे आप? नहीं जी, ये हमने भी सुना है कि जो है कुछ लोग ये जराए बता रहे थे कि जो पीडीएम के चेयरमैन है फजल रहमान साहब को सदर बनाया जा सकता है, बिलावल भुट्टो जरदारी को वजीर खारजा बनाया जा सकता है। तो अभी तक हमारे जराए की तरफ से जब हमने मुस्लिम लीग नून के जराए से भी इस बात को तस्दीक करने की कोशिश की तो उन्होंने कहा ये सारा फैसला हमारी जो मशावरत के बाद तय किया जाएगा। जैसे ही वज़ीर आज़म का इंतखाब हो जाता है और उसकी हलफबर्दारी की तकरीब हो जाती है तो उसके फौरी बाद फिर हम इस बात पर चलें, करेंगे बहुत कि शुक्रिया, कौन सा बंदा गवर्नर बनेगा। बहुत शुक्रिया सर। नाज़रीन, ब्यूरो चीफ पाकिस्तान से रिपोर्ट दे रहे थे। पाक फौज जिंदाबाद, क्योंकि पाक फौज ने वहाँ क्या हुआ अभी थोड़े दिनों बाद ये रिपोर्ट भी बाहर आ जाएगी। और पाक फौज को कहाँ से ऑर्डर आया पता नहीं, किसी को कोई पता नहीं कि हुआ क्या। जुड़े रहे हमारे साथ, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नए प्रोग्राम में। अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम गपशप। अच्छा हुआ ये कि 2 प्रोग्राम मैंने रबुआ कौमी बचत बैंक, जहाँ लोग अपने पैसे रखवाते हैं, मुनाफा आता है, उससे कई बार अपनी ज़िंदगी भी गुजारते हैं, वो किए। जब पहला प्रोग्राम किया गया तो जो रबुआ कौमी बचत के मैनेजर साहब हैं, उनका नाम है नासिर अब्बास। मुझे तो पता ही नहीं वो कहाँ रहते हैं, कहाँ से आते हैं, कहाँ जाते हैं। खैर, तो उनके मतलब जब प्रोग्राम किया गया तो मुझे बेशुमार लोगों ने फ़ोन किए, उनकी सिफारिश की कि जनाब इनकी पहली गलती है, इन्हें जाने दें, आइंदा ये नहीं करेंगे। और अफसोस इस चीज़ का मुझे वहाँ पे हुआ कि हमारे करीबी लोग जिन्होंने फ़ोन किए, और मैं उनको ज़ाती तौर पे जानता हूँ, अक्सर को काफ़ी फ़ोन आए, एक नहीं आया, बहुत ज़्यादा आया। किसी ने बैंक में बैठ के फ़ोन किया, किसी ने यूरोप से फ़ोन किया, किसी ने पाकिस्तान से किया, और कहा जनाब ये वीडियो डिलीट कर दी जाए और इन्हें माफ़ कर दिया जाए, इनके बच्चों का मसला है, ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है। और उस पर मैंने कहा जनाब ये कैसे हो सकता है कि एक बंदे ने गलत काम किया, 2,20,000 रुपये लिए, उसके बाद फ़ोनों की यहाँ पे बारिश शुरू होगी जो आपको वक्तन वक्तन सुनाते रहेंगे। बात करने का असल मकसद ये है कि हम उस माशरे में रहते हैं पाकिस्तान में, चाहे हम यूरोप में आ जाएं, चाहे हम कहीं भी चले जाएं, मगर हमारी जो अंदरूनी हालत वो क्यों नहीं तब्दील होती। और फिर जब ये मैनेजर साहब का लोगों को इल्म हुआ, उनमें से फिर कईयों के फ़ोन आए, जनाब हमें तो अब असलियत का पता चला है। फिर दूसरा प्रोग्राम किया गया, अभी प्रोग्राम इस सिलसिले में जारी है। मगर मैं उन लोगों को आज ये मैसेज देना चाहता हूँ, मुझे 36 साल हो गए यहाँ यूरोप में, और मैं पाकिस्तान छोड़े जब था काफ़ी छोटी उम्र में आ गया था। आज पाकिस्तान की जो हालत हुई, जो पाकिस्तान के हालात हुए, वो क्यों ऐसे हुए? अगर इतने अच्छे थे जो लोग यूरोप में आके मुझे फ़ोन कर रहे हैं तो ये वहाँ पे रहते, वहाँ इनके ज़हन में है कि एक बेहतरीन ज़िंदगी, ये सिफारिश करो और जो मर्ज़ी करवा लो। और फिर ये सब नमाजी परहेज़ी, 5 वक्त के नमाजी हैं, और अपनी तरफ से अल्लाह बेहतर जानता है कि बड़े नेक लोग नज़र आते हैं लोगों के सामने। जब इनसे बातचीत की जाती है तो इनसे बड़ा आलम कोई नहीं होता, इनसे बड़ा इस्लाम को समझने वाला कोई नहीं होता। ये चीज़ें इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आज पाकिस्तान की आप हालत देखें, कौमी असम्बली बिक गई, हर चीज़ बिकती जा रही है। और फिर हमने इन ममालिक में आके वो अच्छाइयाँ नहीं सीखी, वो अच्छी चीज़ें नहीं सीखी। अभी तक हमारे दिमागों में वो सिफारिश, वो जो गलत काम को हौसला अफजाई भी करनी, पर्दापोशी भी करनी, और उसमें ये लोग भी नहीं देखते कि इससे एक इंसान का भला नहीं हो रहा। पूरी इंसानियत जो लोग भी रबुआ में रहते हैं, जिनके साथ ये हालात हुए, अब मैं मैसेज सुनाया करूँगा क्या हो रहा है वहाँ पे, उनका भला हो रहा है। ये कौमी बचत के बारे में मैं बताऊँगा तो शायद आप यकीन ना करें, लेकिन
اس کے عملے کے بارے میں یہ جو مجھے اطلاع ملی ہے وہ ریکارڈنگ بھی میں انشاءاللہ آپ کو سناؤں گا کسی وقت، کہ وہاں خواتین آتی ہیں، ان کو سارا دن بٹھایا جاتا ہے، بزرگ آتے ہیں، ان کو سارا دن ذلیل کیا جاتا ہے۔ یہ پورا عملہ جو ہے یہ ملا ہوا ہے، یہ نہیں کہ مینیجر اکیلا ہی ہے، اور اس نے وہاں کچھ لوگوں کے ساتھ ایسے رابطے بھی کیے ہوئے ہیں جن کو پھر یہ بتاتا ہے کہ یہ ایجنٹ ہے۔ جب مینیجر صاحب کے کمرے سے مجھے فون آیا تو انہوں نے کہا نہیں ہم نے نہیں لیے، ایجنٹ نے لیے، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ اسے بندے نے خود پیسے پکڑے 2,20,000 اور خود ہی واپس دیے، اس نے رسید بھی بنا کے دی۔ یہ چیزیں میں اس لیے بتا رہا ہوں آپ کو کہ پاکستان سے ہم دوسرے ممالک میں تو آ گئے، مگر یہاں کی اچھائیاں کیوں نہیں سیکھ سکے؟ کیا وجہ؟ ہمارا تو بس نہیں چلتا ان ملکوں کو بھی اپنے ملک جیسا بنا دے۔ میں ان تمام لوگوں کو یہ بڑے ادب کے ساتھ ریکویسٹ کروں گا کہ جو ویڈیو ہم اپلوڈ کر دیتے ہیں، نہ تو ہمیں انڈر پریشر کیا جائے، نہ ہمیں یہ کہا جائے کہ یہ ویڈیو ڈیلیٹ کی جائے، کیونکہ جو سچ اور حق کی بات ہوتی ہے وہ سب کے سامنے آنی چاہیے۔ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، ربوہ میں یہ قومی بچت بینک میں کیا ہو رہا ہے، میں نے آج اسی سلسلے میں پاکستان کی میڈیا سے رابطہ قائم کیا۔ جلدی اخبارات میں بھی باقاعدہ طور پر ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو حالات وہاں پہ ہیں وہ بیان کیے جائیں، اور اس پہ میں پوری توجہ دے رہا ہوں۔ اور ان لوگوں کو میں کہتا ہوں کہ آپ کو شرم آنی چاہیے۔ آپ نے پاسورڈ تو کسی نے یورپ کا لے لیا، کسی نے ناروے کا لے لیا، کسی نے کسی ملک کا لے لیا، امریکہ کا لے لیا، کینیڈا کا لے لیا، مگر کیا آپ نے یہاں آ کے بھی یہ سچ اور حق کی بات کرنا نہ سیکھی؟ افسوس ہوتا ہے ایسے لوگوں کے۔ اتنے فون آئے ہیں مجھے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا، اور ان کے اگر میں نام گننے لگوں تو میرا خیال وہ بھی کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہے۔ میں صحیح بتا رہا ہوں۔ تو یہ حالات بنے ہوئے ہیں وہاں پہ۔ ایک بندہ غلطی کرتا ہے، 100 بندے اس کے اوپر پردہ ڈال، اور جب میں نے انکوائری کی تو مجھے بعد میں یہ پتہ چلا کہ یہ بھی اس میں شامل ہوتے ہیں، ان کو بھی کوئی نہ کوئی فائدہ ہوتا ہے وہاں سے، پھر اس لیے یہ فون کرتے ہیں۔ اور یہ بتائیے کہ کبھی بینکوں میں بھی ایجنٹ بیٹھتے ہیں؟ بینک کا کیا کام ہے ٹیکس والے مسئلے میں آنا؟ اگر آپ دیکھیں، میں اپنی بات کرتا ہوں، اور یہ ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے حلف لیے ہوئے ہیں کہ ہمیشہ سچ بولوں گا، ایسے لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں جو افسوسناک۔ تو مقصد آج میرا بتانے کا یہ ہے کہ 9 بردرز ٹی وی انٹرنیشنل نہ تو کسی کے پریشر میں آتا ہے اور نہ مجھے کسی کا کوئی ڈر ہے۔ میں یہاں کا نیشنل یورپین ممالک کا، اور یورپ میں جو چیزیں میں نے سیکھی ہیں اسی کے مطابق یہ چینل ہم چلاتے ہیں۔ اس لیے اپنی اصلاح کریں، اور جب ہم نے پتہ کیا تو یہ عرصہ دراز سے بینک مینیجر جو ہے وہاں پہ یہ کام کر رہا ہے اور غلط طریقے سے پیسہ بنا رہا ہے۔ میں کوشش کر رہا ہوں کہ گورنمنٹ کے ساتھ رابطہ کر کے اس کی پوری انکوائری کرواؤں، اور اس کا پتہ کروں کہ اس کی دولت بھی کہاں کہاں ہے، اور لوگوں کے ساتھ بات چیت کروں۔ ایک چیز بہت ضروری ہے کہ آپ کو کہیں بھی کوئی پرابلم ہے، پاکستان کی میڈیا کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ بک جاتی ہے۔ یہ بھی اپنی جگہ پہ لوگ ٹھیک ہے جو فون مجھے کر رہے ہیں یا مینیجر ہے، مگر یہ 9 بردرز ٹی وی انٹرنیشنل نہ تو بکنے کے لیے بنا ہوا ہے، نہ مجھے کوئی پیسوں کی ضرورت ہے، نہ میں کوئی ایسا کام کرتا ہوں جو حق اور سچ کی بات ہے وہ آپ کے سامنے لے کے آؤں گا۔ یہ میں آپ لوگوں کو اس لیے واضح طور پہ سب کو بتا رہی ہے کہ ابھی اور بھی کالیں آنی تھی اس سے پہلے کہ وہ آنی شروع ہو جائیں، تو میں نے کہا میں سب کو پہلے بتا دوں۔ جو خواتین وہاں قومی بچت بینک میں جاتی ہیں اور جن کے ساتھ ایسا سلوک کیا گیا ہے، میرے پاس فون بھی آ رہے ہیں، اور میں اس سے تھوڑا ٹائم مجھے چاہیے، ایک پروگرام بنانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ جو مرد، جو بزرگ، جن لوگوں نے وہاں گئے اور ان لوگوں نے ان کے ساتھ اچھے طریقے سے نہیں بولے، میرا نمبر سکرین پہ آ رہا ہے، مجھے فون کریں، میں فوری طور پہ ان کے ساتھ رابطہ قائم کروں گا، اور جو بھی بات چیت ہوگی پردے کے ذریعے ہم وہ کریں گے، اور حقیقت سے پردہ اٹھائیں گے۔ کسی کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جب سے یہ سوشل میڈیا پہ پروگرام چلے کافی کھلبلی مچی ہوئی ہے، ربوہ میں بھی اور دوسری جگہ جو پوری دنیا میں لوگ رہتے ہیں۔ تو اس لیے یہ نہیں کہ صرف یہ قومی بچت، اگر اور بھی کہیں پہ آپ کو مسائل کا سامنا ہے، سرکاری جو جتنے بھی دفتر ہیں، تو ہمیں ضرور بتائیے، ہم اس میں پروگرام کریں گے
और मेरी ये आदत है, आपको इल्म होना चाहिए, यहाँ के कवानीन भी है कि जर्मनी या इंग्लैंड या कहीं भी पुलिस अगर रोक लेती है गलत गाड़ी चलाते हुए तो वो बंदे की फिर पूरी इंक्वायरी करते हैं। ये चीज़ें सीखें यहाँ पे, और ये ना कि दोबारा यहाँ हमें मजबूर करें और फिर बार बार मैं वही आपको अल्फाज में बताऊँ कि जनाब ये इस्लाम कहता है और ये आप किस तरफ जा रहे हैं। फिर बाद में ये लोग गलती मान भी लेते हैं, क्योंकि उनको पता है कि हम ना तो कोई ऐसा प्रोग्राम डिलीट करते हैं, ना किसी के कहने पे, और ना ये चैनल किसी के कहने पे चलता है। ये चैनल जो मैंने कहना वो उसके मुताबिक ही चलना है। मैं फिर आप लोगों को बता दूँ। तो नाज़रीन, हमें ज़रूर शिकायत जो भी किसी को हो वहाँ पे मुझे लिखें या फ़ोन करें, मैं आपकी बात सुनूँगा और आपकी पूरी मदद की जाएगी। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे 9 ब्रदर्स टीवी इंटरनेशनल के साथ। जो चीज़ें हमने 36 साल में यहाँ सीखी आके, फ़ोन करके ये लोग समझते हैं कि वो दोबारा हम वापस आ जाएंगे, वही माशरा वही चीज़ें उसी में वापस आए। खुदा का कोई खौफ करना चाहिए। जो अहद आपने दराए हुए हैं, जो बातें आपने की हुई हैं, वो ज़रा गौर करें कि वहाँ पे कोई ऐसी बात भी आपने की हुई है। आपको खुद अपने जो है हालात पता चल जाएंगे। रमज़ान का महीना है और आप ऐसे लोगों की साइड ले रहे हैं जो गैर इस्लामी काम करते हैं, जो लोगों को के साथ गैर इंसानी भी काम करते हैं, गैर अखलाकी भी करते हैं। ये गौर करें अपने आप पे। मिलेंगे एक नए प्रोग्राम में, अपना ख्याल रखें। अल्लाह।